मेरे शौहर को मुझसे बेहतर कौन जान सकता है। मैंने देखा है 2008 से अब तक उन्होंने कितने सारे टेंशन्स लिए हैं, मैं अच्छी तरह जानती हूँ। सबसे पहले सलाम सेंटर की इमारत तामीर करने का टेंशन, उसके बाद कुरान प्रोजेक्ट नाफिज करने का टेंशन, और बड़े बड़े होर्डिंग्स पर कुरान की तशहीर करने का टेंशन, और ये टेंशन भी कि कुरान की होर्डिंग्स को कोई शरपसंद अफराद उसे नुकसान ना पहुंचाए, जिसकी वजह से कहीं हिंदू मुस्लिम फसाद ना बरपा हो जाए। ये एक जान जोखम का काम था, उसका खदशा हमेशा लगा रहता था। और हिंदुस्तान के मुख्तलिफ शहरों में 10 दिनों के बुक फेयर्स में खुले आम गैर मुस्लिमों के दरमियान कुरान तकसीम करना ये कोई मामूली काम नहीं था। यहाँ पर भी खदशे और अंदेशे लगे रहते कि कहीं कोई शरपसंद अफराद आकर गड़बड़ ना कर दें। और इसी तरह हाई कोर्ट और दीगर कोर्ट्स में, पुलिस हेडक्वार्टर्स में, इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर्स में और सीआईडी हेडक्वार्टर्स में, बेंगलुरु सिटी पुलिस कमिश्नर हेडक्वार्टर्स में और पुलिस के दीगर महकमों में खुद तने तनहा जाकर वहां के आला अफसरान से मुलाकात करके तक़सीम कुरान की इजाज़त हासिल करना ये बहुत बड़ा टेंशन था। और तने तनहा वहां के तमाम आला से आला अफसरान और उनके स्टाफ में तराजिम कुरान पहुंचाना ये भी बहुत बड़ा हाई रिस्क और हाई टेंशन का काम रहा है। और एक बात ध्यान से सुनो, दिन भर इन तमाम कामों को अंजाम देते हुए रात रात भर जाग कर इस्लाम पर मुख्तलिफ किताबों का मुतालिया करके सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बेहतरीन किताब फॉलो मी जो 450 पेजेस पर मुश्तमिल है उसकी तसनीफ करना, और इसी तरह दिन इस्लाम के मुताल्लिक़ गलत फहमियों के इज़ाले पर किताब गलत फहमियाँ तसनीफ करना, और दिन इस्लाम पर बुनियादी किताब इस्लाम आपके लिए तरतीब करना, और इन किताबों की अंग्रेजी से मुख्तलिफ 7 ज़बानों में तर्जुमा करवाना, और इन किताबों की मेयारी प्रिंटिंग करवाना और डिस्ट्रीब्यूशन का हाई टेंशन लेना, ये कोई मामूली बात नहीं है, ना कोई आसान काम है। इन तमाम कामों को अंजाम देने के लिए किसी और से रकम लिए बगैर अपनी खुद की दौलत लुटा देना ये भी कोई मामूली बात नहीं है। इसके अलावा बिजनेस का टेंशन भी हर वक्त लगा रहता था। इतने सारे टेंशन्स तो फेस कर ही रहे थे कि एक और टेंशन हाजिर हुआ कि जमात इस्लामी बेंगलुरु के जिम्मेदारों की जानिब से मेरे शौहर के खिलाफ एक रेजोल्यूशन पास कर दिया। इस रेजोल्यूशन के तहत तमाम अरकान और कारकुनान को सख्ती के साथ कहा दिया गया कि सैयद हामिद मोहसिन का बायकाट किया जाए और उनके कुरान प्रोजेक्ट में कोई भी ताउन नहीं करेगा, सिर्फ सलाम कलाम की हद तक रहेंगे। हमने सुना है यही जमात इस्लामी हिंद के जिम्मेदारान अपने तकारीर में कहते हुए नहीं थकते थे कि आरएसएस, वीएचपी और बजरंग दल जैसी और भी गैर मुस्लिम तंजीमों और उनके लीडरान के साथ अच्छे ताल्लुकात रखें और उनको जमात इस्लामी के प्रोग्राम से मदऊ करें और अपने बाहों में बिठाएं और उन तक इस्लाम का पैगाम पहुंचाएं, मगर हामिद मोहसिन का बाइकाट कर दें। ये है जमात इस्लामी बेंगलुरु का अफसोसनाक रवैया। सलाम सेंटर से कुरान प्रोजेक्ट को कमजोर करने के लिए डायरेक्टली और इनडायरेक्टली तमाम हरबे इस्तेमाल किए, मगर वो कामयाब नहीं हुए, तो उन्होंने एक और चाल चली और भी बड़ा टेंशन दे दिया जो हम ख्वाब व ख्याल में भी नहीं सोचे थे। वो ये कि सलाम सेंटर की अदना इमारत हासिल करने के लिए भाइयों में इख्तलाफात पैदा कर दिए। जो लोग हिंदू मुस्लिम एकजहती के लिए और मुख्तलिफ मुस्लिम जमातों और मसलकों के इत्तेहाद के लिए धुआंधार तकारीर और कोशिशें करते रहते थे, वही लोग हामिद और राशिद के इत्तेहाद को आसानी से बिखेर दिया। मैं चैलेंज करती हूँ डॉक्टर मतीन को, डॉक्टर साद बेलगामी को, डॉक्टर सफदर हारून को, मौलाना वहीदुद्दीन खान साहब को, अब इन दोनों भाइयों को फिर से मिलाएं। तोड़ना बहुत आसान है मगर जोड़ना बहुत मुश्किल है। अगर मेरे शौहर सलाम सेंटर की इमारत तामीर नहीं करते और उसी इमारत से कुरान दूसरों तक पहुंचाने का अजीम काम नहीं करते तो ये तमाम मसाइल खड़े नहीं होते। तब वो जमात इस्लामी के मोस्ट फेवरेट हो जाते। मेरे शौहर जिस जमात को सबसे ज्यादा चाहते थे वही जमात के लोगों की तंग नजरी की वजह से तमाम मसाइल खड़े हो गए। और ये भी कि अल्लाह गवाह है, मुझे और अपनी वालिदा मोहतरमा से बार बार कहा करते थे कि तमाम जमातों में सबसे गरीब जमात जमात इस्लामी है, अगर मैं उनका ताउन नहीं करूंगा तो और कौन करेगा। मैंने एक मर्तबा मेरे शौहर से पूछा कि इन तमाम टेंशन्स के बावजूद भी आपने कुरान प्रोजेक्ट को जारी रखा
اس کے لیے آپ میں ڈٹرمنیشن کہاں سے پیدا ہوا؟ یہ سن کر میرے شوہر کہنے لگے، شبانہ، جب سے دعوت اللہ کا یہ عظیم کام لے کر اٹھا ہوں، یعنی روز اول سے ہی مجھے کئی طرح کے مشکلات اور چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا، اپنوں سے بھی اور غیروں سے بھی، سلام سینٹر کے اندر بھی اور سلام سینٹر کے باہر بھی مجھے طرح طرح کے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا۔ دعوت قرآن کا کام ہو اور چیلنجز پیش نہ آئے، یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ شیطان کبھی نہیں چاہتا کہ اللہ کا کلام اللہ کے بندوں تک پہنچے۔ میں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک کو گہرائی سے پڑھا تو دعوت اللہ کو عام کرنے کے سلسلے میں آپ کے ڈٹرمنیشن کا بغور جائزہ لیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت سے سرفراز فرمایا اور اللہ کی وحدانیت کا اعلان کرنے کا حکم دیا تو آپ نے سب سے پہلے انفرادی طور پر اپنے رشتہ داروں، دوستوں اور پڑوسیوں سے ملاقاتیں کی اور دین حق کی دعوت پیش فرمائی۔ نبوت سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب کے موسٹ فیوریٹ تھے، اور جو لوگ آپ کو صدیق اور امین کے لقب سے پکارتے تھے وہی لوگ آپ کے خلاف ہو گئے اور دشمنی پر اتر آئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 13 سال تک ذہنی اور جسمانی اذیتیں دیتے رہے، مگر آپ دعوت دین کے کام میں ڈٹرمنڈ رہے۔ اور اسی طرح اللہ کے حکم سے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ پہنچے تو وہاں پر بھی آپ کو مشرکین، مخالفین، منافقین اور شدت پسند یہودیوں کا سامنا کرنا پڑا، اور آپ پر جنگیں تھوپی گئیں، اور ایک دن بھی آپ کو چین و سکون سے رہنے نہیں دیا گیا۔ یہاں پر بھی آپ اپنے مشن پر عزم و حوصلے کے ساتھ قائم رہے، یعنی ڈٹرمنڈ رہے۔ یہ رہے ایکسٹرنل فورسز کی جانب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے گئے ٹینشنز۔ شبانہ، اب میں تمہیں انٹرنل فورسز یعنی اپنوں کی جانب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے گئے ٹینشنز کو سناتا ہوں۔ یہ تم نے سنا تو ہوگا مگر اس کا تجزیہ نہیں کیا ہوگا۔ وہ یہ کہ صلح حدیبیہ کے وقت باشعور اور تربیت یافتہ صحابہ کرام کی اکثریت نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو ماننے سے انکار کر دیا۔ آپ صحابہ کرام کے اس ان ایکسپیکٹڈ رویے سے نہایت حیرت زدہ اور شاک ہو گئے اور غمگین اور مایوس بھی ہو گئے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے فیصلے پر قائم رہے اور اپنے مقصد میں پرعزم بھی رہے، یعنی ڈٹرمنڈ رہے۔ اصل میں واقعہ یہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سرداران قریش کے ساتھ صلح حدیبیہ کا معاہدہ کرنے کا مقصد ہی یہ تھا کہ ساری انسانیت تک بڑی تیزی کے ساتھ بڑے پیمانے پر دین اسلام کو پہنچایا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دور اندیشی کو صحابہ کرام پورے طور پر سمجھ نہیں پا رہے تھے۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو اونٹوں کی قربانی کا حکم دیا اور عمرہ کے بغیر ہی واپس مدینہ لوٹنے کے لیے کہا تو 1400 صحابہ کرام میں سے اکثر صحابہ کرام نے نافرمانی کر دی۔ یہ پہلی مرتبہ ایسا ہوا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بظاہر صحابہ کرام کی اجتماعی نافرمانی کا سامنا کر رہے تھے۔ اس وقت قائد انسانیت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے سامنے عاجز نہیں ہوئے، بلکہ آپ اپنے ڈیسیشن پر ڈٹرمنڈ رہے۔ رحمت للعالمین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد اس معاہدے کے ذریعے دعوت دین کو ساری انسانیت تک بڑے پیمانے پر بڑی تیزی کے ساتھ پہنچانا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طرز عمل دعوت اللہ کے عظیم مقصد کے تحت تھا، اور اس طرح
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دور اندیشی کی بنا پر صلح حدیبیہ کے محض 2 سال بعد ہی ہزاروں لوگ دین اسلام میں داخل ہونا شروع ہو گئے۔ چنانچہ تاریخ بتاتی ہے کہ صلح حدیبیہ میں 1400 مسلمان شریک تھے، مگر 2 سال کے مختصر عرصے میں مکے کو فتح کرنے کے لیے جو اسلامی لشکر روانہ ہوا اس میں 10,000 سے زائد جانثار صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک رہے۔ دراصل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی عزم و حوصلہ یعنی ڈٹرمنیشن ہمارے اندر بھی ہونا چاہیے۔ اسی طرح میں بھی جماعت اسلامی بنگلور کے تنگ نظر ذمہ داران کے پریشر ٹیکٹکس کے آگے نہ ہی عاجز ہوا نہ ہی سرنڈر ہوا، اور اس طرح میں بھی سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں دعوت قرآن کے کام میں ڈٹرمن رہا، اور اس عظیم کام کو انجام دینے میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارک سے مجھے روشنی ملی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے خصوصی مدد بھی شامل حال رہی۔ الحمدللہ۔